उदारा सर्व एवैते ज्ञानी तात्मेव मतं। लेकिन जिस बंदे में ज्ञान है, जिसमें तालीम है, जिसमें जानकारी है, सर्व एवैते ज्ञानी तात्मेव मतं, साक्षात मैं हूँ मैं, यानी जिस इंसान में ज्ञान है वो मैं हूँ, उसके अंदर मैं हूँ मैं। खुश नसीब है वो शख्स जिसमें मैं हूँ। उदारा सखी लोगों की इज्जत करो, मकाम बड़ा बुलंद। सर्व एवैते ज्ञानी तात्मेव मतं। आस्थितः आस्थितः, अकीदा रखो, दिमाग में बिठा लो इस बात को, सही युक्त आत्मा मामेवामुत्तमाम गतिम, कि जिस बंदे में मैं हूँ, जिसके अंदर मेरी सिफत है, वो इंसान दुनिया के अंदर कभी रुसवा नहीं हो सकता। दुनिया के अंदर उसको दबाने से कोई नहीं दबा सकता। भले ही दुनिया के अंदर इस्लाम को दबाने की कोशिश की जा रही हो, इस्लाम मजहब के बड़े बड़े विद्वानों के उनके चरित्र को दबाने की कोशिश की जा रही हो, लेकिन दुनिया वालों, मैं तारीख को कुरेद कर आपके सामने पेश करूंगा। भले ही तुम इस्लाम को टोपी और दाढ़ी देखकर ये कहते हो कि ये कौम तरक्की नहीं कर सकती है, ये रेगुलाइजेशन इसके अंदर भरी हुई है, बुनियाद परस्त होते हैं। मैं कहता हूं कि नहीं, आज तुमने साइंस का नाम दिया तो अपने आप को वैज्ञानिक कहते हो। अगर तुमने आज किसी इल्म रियाजी को मैथमेटिशियन का नाम दिया तो कहते हो कि हम बड़े दुनिया के अंदर तरक्की वाले हो गए। अगर आप इल्म ऑप्टिक्स के ऊपर काम करते हो तो कहते हो कि हमने इन चीजों का इजाद किया। ये सारी चीजें हमारी चौखट से निकल करके गई है। याद कीजिए, बड़े शख्स का नाम है अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी। अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी को कौन नहीं जानता है? अगर इंसान को चेचक जैसी मुहलिक बीमारी हो जाए, इस मुहलिक बीमारी का इलाज किसने किया? पूछो इन मीडिया वालों से। मदरसे से पढ़ा लिखा है नौजवान जिसका नाम अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी है, चेचक की बीमारी का इलाज अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी ने किया। अल्कोहल का मूजिब, अल्कोहल का बानी अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी। और ब्रदर में अगर आपकी पथरी हो जाए, मसाना कमजोर हो जाए, इसके ऊपर सबसे मजबूत किताब तहकीक अगर किसी की है तो शख्स का नाम अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी। नहीं मानोगे मेरी तहकीक को, एक तरफ उठाकर डाल दो। उठाओ 1923 की रिपोर्ट, लंदन के अंदर तिब्बी कांग्रेस एक इजलास मुनाकिद, एक कॉन्फ्रेंस मुनाकिद की जाती है। उस कॉन्फ्रेंस के अंदर 1923 में तमाम दुनिया के डॉक्टरों का इमाम अगर किसी को माना जाता है तो शख्स का नाम अबू बकर मोहम्मद बिन ज़करिया अर-राज़ी। आज एक दवाई का नाम आयुर्वेदिक ऑर्गेनिक इंडिया नाम देते, आयुर्वेदिक का नाम ऑर्गेनिक इंडिया, इनऑर्गेनिक इंडिया। इस दवाई की खोज करने वाला कौन? मीडिया वाले तुम्हारे दादा? नहीं, उस शख्स का नाम अबू मंसूर ईरानी, जिन्होंने 500 किताबें अपनी किताबुल अदबिया में लिखी। आज ये ऑर्गेनिक इंडिया आयुर्वेदिक दवाई को बोलते, बड़ी बड़ी मेडिकल शॉप में मिल जाएंगी, आप किसी मॉल में जाएंगे वहां मिलेंगी। हमारे अमोर्टियों की हाल है दवाई नहीं मिलेगी। ऑर्गेनिक इंडिया, एक दवाई की बोतल बड़ी कीमती होती है और प्योर दवाई होती। इस दवाई की खोज करने वाला कोई मायकालाल है तो शख्स का नाम अबू मंसूर ईरानी था। और तारीख उठाओ, देखो अबुल कासिम अस-सहरावी, दुनिया के अंदर बीमारी की इलाज का एक तरीका था। मैं मजबूर इसलिए हूँ बोलने पर क्योंकि हमारे मदारिस को टारगेट करते, हमारे तकरीबन 5,000 मदरसे टारगेटेड हैं। इनको बताना चाहता तारीख नहीं बोलते हमारे उलमा, तो इसका ये मतलब नहीं कि हम बुरे हैं, हम बहरे हैं। द फादर ऑफ एविएशन कौन? इस धरती के ऊपर हवाई जहाज का निर्माण किसने किया? अबू अब्बास ने किया। तारीख दिखा कर देख, अब्दुल्ला झूठ बोलता है, हाथ में हथकड़ी लगा देना। अबुल कासिम अस-सहरावी को पूछो यूरोप वालों से क्या नाम है इनका? अल-कीस अल-बुबकीस नाम है। इसकी एक किताब पढ़ाई जाती, आज भी यूरोप के अंदर पढ़ाई जाती। इलाज एक तरीका था, कौन सा तरीका? दवाई का तरीका। मेडिसिन दे देंगे,
मरीज सही हो जाएगा, वो घर को चले जाएंगे। लेकिन एक तरीका और इजाद किया, कौन सा? ऑपरेशन का तरीका। ऑपरेशन के आलात बनाए। उस शख्स का नाम अबुल कासिम अज़्ज़हरावी, उसके बाद नाम आता है इब्न सीना का। मैंने बताया इब्न सीना has been written by Ibn Sina a great books. His book's name is Al-Qanun। 10 लाख अल्फाज इस किताब में है और there are 5 chapters of this book। और इब्न सीना घर से भागकर मदरसे में गए, 10 साल की उम्र में हाफिज कुरान बने। इनकी ये किताब आज भी कैम्ब्रिज में पढ़ाई जाती है। कहाँ? कैम्ब्रिज। अगर कहीं कोई वहां पढ़ ले हमारा भारतीय, तो उसको कहते हैं कि अरे कैम्ब्रिज से पढ़ा हुआ, लंदन से पढ़कर आया। अच्छा, ये तो हमारी तारीखी रिपोर्ट है। एक बहुत बड़ा प्रोफेसर स्टीफन ब्रेडली, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी का रिटायर्ड प्रोफेसर, उसने लिखा कि द फर्स्ट साइंसदान, द फर्स्ट साइंटिस्ट पर्सन, हिज नेम इब्न हैसम। उन्होंने किताब लिखी इल्म ऑप्टिक्स। ये जितने भी कैमरा है यहाँ पे जो चश्मे लगाते हैं, ये टोटल चीजें इब्न हैसम की प्रोडक्ट। कहां से पढ़े? मदरसे से पढ़े। आओ बेटे मीडिया वालों, तुमको इंट्रोडक्शन चाहिए कि मदरसे वाला क्या कर सकते हैं? मदरसे वाला ये कर सकते हैं। ये मत समझो कि कुरान में कुछ नहीं है, पढ़ो। वअल्लमा आदम अल-अस्माअ कुल्लहा टू द डे ऑफ जजमेंट। अगर कोई 2 साल बाद रोबोट बनाकर लाएगा तो उस इंसान की सिर्फ इतना उसका कमाल होगा कि दुनिया के अंदर रोबोट को इजाद किया, लेकिन दिमाग में वो चीज आई कहां से? वो नॉलेज, वो एक्सपीरियंस, वो तजुर्बा कहां से आया? वो अब्बा आदम, वो मुंतकिल हुई नस्लन बाद नस्ली। कहते हैं ना हम लोग, अगर कोई किसी की आवाज अच्छी होती है तो क्या बोलते हैं? अरे इस बच्चे की आवाज बहुत खूबसूरत है, कोई पढ़ा लिखा है ही नहीं, सबकी आवाज खराब है लेकिन ये बहुत खूबसूरत शायर बना। तो क्या बोलते हैं? अरे नहीं नहीं, इनका जो नाना था ना, उनकी आवाज बहुत खूबसूरत थी। यानी नाना की आवाज विरासत में नाती को मिलती। या किसी की 2-3 नस्ल पहले पहलवानी होती है, तो 2-3 नस्ल के बाद कोई बच्चा पहलवान बनता है, तो बोलते हैं कि नहीं नहीं, इनका परदादा, लकड़दादा, सकड़दादा पहलवान थे, इसीलिए वो चीज निस्बतन मुंतकिल होकर इस बच्चे में आई। तो दुनिया वालों सुनो, वअल्लमा आदम अल-अस्मा कंप्लीटली वी बिलीव इन कुरान। द कुरान नो डैमेज, द कुरान नो डिवाइडेड, द कुरान नो रिनोवेटेड, रिस्टोर्ड, द कुरान द फाइनली संविधान, अल्लाह का फाइनली किताब है जो कुरान में है, दुनिया की तमाम ग्रंथों के अंदर कहीं ना कहीं किसी न किसी शक्ल में मौजूद है। कुरान में वअल्लमा आदम अल-अस्माअ। कुछ दिनों के बाद में अब ऐसी मशीन आने वाली है कि आदमी उसमें बैठेगा, बटन दबाएगा, 2 सेकंड के अंदर 2000 किलोमीटर का सफर तय करेगा। ऐसी मशीन आने वाली, देख लीजिएगा। तो आप कहेंगे कि यार ये तो अंग्रेजों का वो है, अंग्रेज भी आदम की औलाद है। अंग्रेजों का कमाल नहीं है, उन्होंने जोड़ा है, जोड़कर, लेकिन वो ब्रेन, वो दिमाग, वो IQ कहां से आया? वअल्लमा आदम अल-अस्मा, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में टू द डे ऑफ जजमेंट, कयामत तक वो दिमाग, वो शार्प माइंडनेस वो मुंतकिल होती है। और कुरान भी कहता है वयखलुकु मा, उलमा जानते हैं यखलुकु पहले मुजारे, यखलुकु पहले मुजारे, यखलुकु पैदा करना, अकला याकुल खाना, अकला याकुल, अकला उसने खाया, याकुल वो खाता है या वो खाएगा। अहम खदती संस्कृत में बोलते, अहम खदती मैं खाता हूं, अहम खदतु प्लीज खाइए संस्कृत में। थोड़ा सा तू का फर्क कीजिए, सेंटेंस चेंज हो जाते हैं थोड़ा सा। जैसे अभी हमने पढ़ा था ना, एशा बालका, एशा बालका ये लड़का है, एशा एक मात्रा बढ़ा दिया, एशा बालिका
وہ یہ لڑکی، سا بالکا وہ لڑکا، سا بالکا وہ لڑکی، ایتت پھلم یہ فروٹس یہ پھل، تت پھلم وہ فروٹس. سنسکرت ہے، بہت آسان ہے، کوئی بڑی بات نہیں ہے. یو کین ریمبر اینڈ یو کین لرن بٹ جسٹ یو ورک ہارڈ اینڈ فار سم ٹائم. تھوڑی سی محنت کریں گے سیکھ جائیں گے. کیا بتایا؟ یخلق ما لا یخلق، یخلق میں اللہ چھپا ہوا ہے، وہ ضمیر پوشیدہ ہے. نحو صرف کی گرامر پڑھیں گے. وہ پیدا کرتا ہے یا کرے گا؟ کرتا ہے. آج کے زمانے میں اگر کسی نے اپاچی بنا دیا تو یہ مت کہیے کہ ارے بڑا مہان آدمی ہو گیا، یہ خدا ہو گیا. نہیں، وہ خدا نہیں. وَيَخْلُقُ اللہ پیدا کرتا ہے، وَيَخْلُقُ اللہ پیدا کرتا ہے. ماں روبوٹ کو، اپاچی کو، کار کو، ٹرین کو، بلٹ ٹرین کو، ایویشن کو، ایئر بیس کو، ساری چیزیں وَيَخْلُقُ ماں میں ساری چیزیں آتی ہے. ماں لا تعلمون، اللہ ان تمام چیزوں کو پیدا کرتا ہے یا فیوچر میں کرے گا جنہیں تم نہیں جانتے. لا تعلمون. لیکن یہ چیزیں پیدا سب اللہ کرتا ہے، اور سب کا مینشن اللہ نے قرآن میں بیان کیا. دنیا کا سب سے بڑا رائٹر کون؟ دنیا والوں آکسفورڈ یونیورسٹی کا نہیں، مشرق سے مغرب، اتر سے دکن کی تاریخ اٹھاؤ، نام ہم اور آپ جانتے ہیں، لیکن شاید یہ معلوم نہیں کہ دنیا کا سب سے بڑا ہسٹریکل رائٹر، اس کا نام تاریخ ابن خلدون کو لکھنے والا ابن خلدون ہے. حساب جس کو علم ریاضی اور حساب بولا جاتا، آج کے زمانے میں اس کو میتھ بول دیتے. کون لکھنے والا؟ سب سے بڑا سائنس میتھمیٹیشین کون؟ ابن باجا. سب سے بڑا جیولوجسٹ کون؟ بتا. حمد اللہ بغدادی. سب سے بڑا فلسفی کون؟ امام غزالی. غلط بات ہے کہ قرآن کریم سے جو چیزیں صادق، جو چیزیں ماڈرن اعتبار سے بیان کی گئی ہے وہ ہم بیان نہیں کرتے ہیں، تو ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں جناب محمد رسول اللہ کے ماننے والے تو بس ایسے ہی. اسی لیے اللہ کے نبی علیہ السلام کے بارے میں کہا گیا لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة. محمد رسول اللہ کی زندگی میں اسوہ حسنہ ہے، بہترین نمونہ ہے. آپ پڑھ کر دیکھو، فالو کر کے دیکھو، آپ کو دنیا کی ساری چیزیں ملیں گی. آپ کو آدھوری کے اعتبار سے لیس شریعت اسلامی. لوگ اس بات کو نہیں مانتے تھے کہ امپاسبل ٹو رائٹ اپ اینڈ ٹو اسکائی. آسمان سے آسمان تک، زمین سے جانا امپاسبل. منع کر دیا انہوں نے کہ نہیں ہو سکتا، بالکل نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کیونکہ آسمان پہ کوئی جا نہیں سکتا، دروازے نہیں کیسے جائیں گے. تو اس اعتبار سے اللہ کے نبی جب معراج پہ گئے تو وہ غلط. لیکن اب جب چاند پر پہنچ گئے، چاند پر لوگ، چاند مارس پہ بھی پہنچ گئے، مارس چاند پہ بھی پہنچے، مارس بھی پہنچے. اب وہ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں محمد رسول اللہ ہم کو ابھی چاند پر پہنچے ہیں. محمد رسول اللہ تو منٹوں سیکنڈوں میں مسجد نبوی سے لے کر مکہ المکرمہ سے لے کر آپ بیت المقدس، اور وہاں سے لے کر آپ سدرۃ المنتہا تک چلے گئے. سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا. وہ مثال موجود ہے کہ نہیں؟ ابھی چاند میں گئے تو بڑے سائنسداں. محمد رسول اللہ تو 1450 سال پہلے چاند نہیں بلکہ ساتوں آسمان تھا، سدرۃ المنتہا تھا، عرش معلی تھا، بلکہ ثم دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی. نبی کی ذات پر، نبی کی شریعت پر اعتراض کرنے والے تمہیں ماننا پڑے گا. انشاءاللہ ایک دن وہ آئے گا، ایک ایک باتوں پر عمل کرو گے. کچھ لوگ تو پہلے یوں بولتے تھے کہ سورج نہیں گھومتا ہے، زمین نہیں گھومتی ہے. کچھ لوگ بولتے تھے کہ نہیں اپنی اپنی جگہ پر ہے. لیکن ساری یہ باتیں فیل ہو گئی. جدید سائنس کا کیا ماننا ہے
ہے جدید سائنس کا کہ زمین بھی گھومتی ہے اور سورج بھی گھومتا ہے. یہ رپورٹ یہ تحقیق کس نے پیش کی؟ جدید ماڈرن سائنس کا جدید سائنس کا بانی کس کو مانا جاتا؟ البرٹ آئنسٹائن، جس نے شادی نہیں کی. البرٹ آئنسٹائن 1915 میں یہ کانسیپٹ لوگوں کے سامنے رکھا کہ زمین بھی گھومتی ہے، سورج بھی گھومتا ہے اپنی اپنی جگہ پر. کسی نے پوچھا where did you bring it, and it's practical, and it is a practical, and do you have any kind of proof? آپ کے پاس کوئی دلائل ہے؟ انہوں نے کہا yeah I have a proof. انہوں نے قرآن کریم کھول کر کے بتایا کہ زمین بھی گھومتی ہے اور سورج بھی گھومتا ہے. اور انہوں نے کہا والشمس تجری لمستقر لها. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آسمان کو، زمین اور سورج اپنے اپنے مدار پر گھومتے ہیں، صبح شام گھومتے رہتے ہیں. قرآن کریم کی دلیل پیش کی. پوچھو سقراط سے اور پوچھو پرانے سائنسدانوں سے جو ایک زمانے تک یہ عقیدہ تھا کہ صرف زمین گھومتی ہے، سورج رکا ہوا ہے. پھر کچھ دنوں تک یہ عقیدہ رہا کہ سورج گھومتا ہے، زمین رکی ہوئی ہے. لیکن جب قرآن نے یہ چیلنج کیا کہ نہیں، سورج بھی گھومتا ہے، زمین بھی گھومتی ہے، آج جدید سائنس کا یہی ماننا ہے جو قرآن کا ماننا ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ you will follow and you will have to follow. You will follow not, you will have to follow. تمہیں فالو کرنا ہوگا ہمارے قرآن کی اسٹرکچر کو، ہمارے قرآن کی سموِدھان کو. because Quran and doesn't deny and Quran doesn't and put the cruelties and violence. قرآن میں بہت ساری اچھی باتیں ہیں.